बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गैदरिंग का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम जो टाइम अपना लगाएं और आप लोगों से टाइम कंज्यूम करें, उससे कुछ हम भी सीखें और कुछ आपको सिखा सकें। कोशिश करेंगे कि हमारा इस तरह बैठना फ़ायदेमंद हो और जो प्रॉब्लम्स हो हमारी, हम मैक्सिमम को कवर अप कर सकें। उसके लिए हम बड़े मशहूर हैं कि एहसन बिग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप प्रेसिडेंट हैं शेखुपुरा टैक्स बार एसोसिएशन के और पाकिस्तान टैक्स चैनल के आप चेयरपर्सन हैं। सेल्स टैक्स के लिए सर का नाम जाना कोई अब हमारे लिए नया नहीं है, क्योंकि जितने भी लोग सेल्स टैक्स के जो मसाइल हैं, एहसन भाई एक लंबे अरसे से उनको पढ़ा रहे हैं और उसके साथ साथ बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम। इनकी अच्छाई सबसे बड़ी ये है कि कभी किसी को प्रॉब्लम हुई, एहसन भाई के लेक्चर्स तो अवेलेबल होते ही हैं। अगर किसी ने भाईजान से डायरेक्ट रब्ता किया तभी भाईजान ने उसको एक उस्ताद की हैसियत से पढ़ाया और उस चीज़ को आगे बढ़ाया। आज भी हम कोशिश करेंगे कि भाईजान से जितना मुस्तफीद हो सके। शुरू करते हैं सर, प्लीज। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि आज फिनंशियल 2025 के लिए जून जो है वो आखिरी मंथ से स्टार्ट हो चुका है। इस टाइम जो आज के दिन का बुनियादी है कि पाकिस्तान का टैक्स निज़ाम, इसके हमारे माशरे के ऊपर इम्पैक्ट, इसके जो आज आने वाला बजट है इसके अंदर क्या हम तवक्के रखते हैं, अवाम क्या तवक्के रखती है, टैक्स पेयर्स क्या तवक्के रखते हैं, और आज के दिन तक जो एफबीआर का बिहेवियर है वो कहाँ तक इन जो हमारे इंडिकेटर्स हैं टैक्स के अतबार से इनको बेहतर बनाने में उसकी पॉलिसीज़ किस हद तक मावन है या किस हद तक वो उल्टा नुकसान पहुँचा रही हैं, ये आज के एक अजमाली सा जायज़ा इस पूरी गुफ्तगू के अंदर हम लेंगे। पहली तो हम बात करें सेल्स टैक्स रिटर्न्स के हवाले से, चूँकि सेल टैक्स वो कानून है जो कि पाकिस्तान का मेजर रेवेन्यू वो सेल टैक्स से हासिल होता है, जो ऑलमोस्ट आपके जो यानी कि पूरे टोटल बजट का 60-70% जो बजट है वो आपको सेल टैक्स से हासिल होता है। 18% हमारी हर सेल के ऊपर हर हवाले से वो बजट जो वो टैक्स रेट है वो अप्लाई होता है। अब सेल टैक्स रिटर्न के हवाले से अगर हम देखें तो पिछले एक साल के अंदर बल्कि पिछले साल एक साल पहले एफबीआर SRO 350 लेके आया। उस SRO ने रेवेन्यू के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट इस तरह किया कि जो टैक्स पॉलिसीज एफबीआर ने बनाई उसकी जो SRO 350 के अंदर जो शिकायत थी और उसके अंदर जो मसाइल थे उसके अंदर एक जेन्युइन टैक्स पेयर के लिए बिजनेस करना ऑलमोस्ट नामुमकिन हो गया। पहली तो बात है कि मैं हुकूमत के हुक्म पे जिससे माल ख़रीदा है उसको 18% सेल टैक्स अदा करूँ, और दूसरी बात है कि अदा करने के बाद भी अगर वो शख्स जिसने हुकूमत के कानून के तहत मुझसे सेल टैक्स वसूल किया है उसने अदा नहीं किया, लेट अदा किया है, ये उसने कमी कोताही की है और उस पर फिर मैं उस 18% का लायबल हो जाऊँ, तो ये एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट था एक जेन्युइन टैक्स पेयर के ऊपर। और SRO 350 के ज़रिए जेन्युइन लोग मुतासर हुए, जिन लोगों के लिए कहा गया, प्लान किया गया कि जी हमने टैक्स फ्रॉड को रोकने के लिए इम्प्लीमेंट किया है, हमने फलां किया है, तो वो सारा कुछ वो जो टैक्स फ्रॉड वाले हैं उनके लिए नत से नया रास्ता मौजूद है और उसके सबसे ज़्यादा मुतासरीन वो जेन्युइन टैक्स पेयर्स हुए। अच्छा, उसी को जब आगे बढ़ाया एफबीआर ने इस पिछले फाइनेंशियल ईयर में सेल टैक्स एक्ट के अंदर उसने सेक्शन 22 में, सेक्शन 23 में, सेक्शन 40C में उसने अमेंडमेंट की और उसके अंदर उसने जो है ना डिजिटल इनवॉइसिंग के हवाले से ऑप्शन चीज़ वो लॉ के अंदर अमेंड कर दी। उसी को रेफ़र करते हुए जनवरी 2025 के अंदर एफबीआर ने SRO 69 जारी किया और उसके अंदर अक्रॉस द बोर्ड पूरे पाकिस्तान में हर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर, सेल टैक्स रजिस्टर्ड टैक्स पेयर के लिए लाजम करार दे दिया कि वो जो है वो डिजिटल इनवॉइसिंग को ही अपनाएगा और डिजिटल इनवॉइसिंग के ज़रिए ही वो इनवॉइसेस जारी करेगा। जो रियल टाइम 4 कंपनीज उन्होंने नामजद की और अब रिसेंटली 1.5 महीना कबल उन्होंने उसके अंदर जो था कि वो टाइम लिमिट हम प्रेस्क्राइब करेंगे, उन्होंने प्रेस्क्राइब किया। कॉरपोरेट केसेस के लिए एक्सटेंडेड टाइम भी जो था वो 31 मई था कि जो गुजर चुका है, नॉन कॉर्पोरेट के लिए 30 जुलाई है, 30 जून है। अच्छा, ये अब डिजिटल इनवॉइसिंग इतना बड़ा SRO है, इतनी बड़ी एक्सरसाइज है, लेकिन आज के दिन भी ग्राउंड पे एफबीआर की तरफ से इसकी कोई तैयारी नहीं। नंबर 2, आप के अगर 1.5 लाख पूरे पाकिस्तान में या 1,60,000 आपके टोटल सेल टैक्स रजिस्टर्ड लोग हैं, कम अज़ कम 70,000 to 80,000 वो लोग हैं जो सस्पेंड या ब्लैक लिस्ट हैं। बाकी के अंदर से कम अज़ कम को 50,000 वो लोग हैं जो हर महीने नील के रिटर्न फाइल कर रहे हैं
اور صرف 10 سے 12,000 ایسی ریٹرن ہے یا 15,000 ایسی ریٹرن ہے جو کہ آپ اپنی ریٹرن کے ساتھ ایک ریونیو کی کچھ اماؤنٹ تھوڑی یا زیادہ جمع کرتے ہیں. ان میں سے بھی اگر آپ پوٹینشیل لیں وہ لوگ جن کا کوئی 1 ارب یا اس سے پلس کا ٹرن اوور ہے تو وہ شاید 4-5 ہزار لوگ بھی شاید اس طرح نہ ہوں. چیز جائے گا کہ ایف بی آئی یہ کرتا کہ اگر اس نے ڈیجیٹل انوائسنگ کو لاگو بھی کرنا تھا اور پرپز ٹیکس فراڈ کو بھی روکنا تھا, پرپز ریئل ٹائم رپورٹنگ کو بھی دینا تھا, تو اس کو گریجولی جو ہے نا پیکیونری لمٹ کے ساتھ کہ جن کا ٹرن اوور 1 ارب سے زیادہ ہیں, جو ایل ٹی او کیسز ہیں, جو سی ٹی او کیسز ہیں, اس اینگل سے جاری کرتا, ان کو امپلیمنٹ کرواتا, ٹیکس بیس کی بھی اس پہ تربیت ہوتی, ٹیکس آفیسرس کی بھی تربیت ہوتی اور ٹیکس کنسلٹنٹس کی بھی ہوتی, اور اس کے جو مسائل تھے وہ اچھے طریقے سے حل ہو جاتے. تو اس نے اس کو کرنے کے بجائے اکراس دا بورڈ, جس طرح اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ قانون آیا تھا, موجود اب بھی ہے, وہ ہے کہ جی ہر مینوفیکچرر اس کی پہلے ہوتی تھی آپ کی بجلی کی لمٹ ہوتی تھی ایک ٹائم پہ 8 لاکھ 12 لاکھ والی, اب اس کو ختم کر دیا کہ جی ہر انڈسٹریل میٹر نے سیل ٹیکس رجسٹرڈ ہونا ہے. لیکن اب وہ انڈسٹریل میٹر کس پرپز کے لیے یوز ہو رہا ہے, اس کو دیکھے بغیر کیے بغیر قانون بنا دیا. پچھلے 5 سال سے ہم اس کو اکراس دا بورڈ امپلیمنٹ نہیں کر سکے کیونکہ ہم نے وہ چیز اوپن کر لی جس کو کہہ لیں کہ کور کرنے کے لیے مناسب ایچ آر ایف بی آر کے پاس یا اس کا مختلف اداروں کے ساتھ آپس میں لائزن ہونا یا ٹیکس پیئر کی اویئرنیس ہونا وہ گراؤنڈ ریئلٹی پہ موجود نہیں تھا. بے ہی نہیں ہے جو ڈیجیٹل انوائسنگ آئی ہے اکراس دا بورڈ اس سب پہ لازم ہے, لیکن اب جتنے چھوٹے ٹیکس پیئرز ہیں جو پورے مہینے میں 1 ملین 2 ملین کا کام کرتے ہیں اور ان کا ٹوٹل پروفٹ شاید اس کے اندر 10 20 30 ہزار 40 لاکھ ٹوٹل پروفٹ ہوتا ہے, تو ان کے لیے بغیر ایک آئی ٹی کے ماہر آدمی کے 1-2-3 لاکھ کے سسٹم کے 10,000 روپے ماہانہ کے انٹرنیٹ کے اور اس کے لیے ایک سی سی ٹی وی کیمرہ جس کی اپنی لاگت ہے اس رولز کے تحت, یعنی کہ اس کے لیے ہیومنلی ممکن نہیں ہے کہ وہ سیل ٹیکس کاروبار کو جاری رکھ سکے. تو اس لیے ایک تو بجائے اس کے کہ ہم اس پیکیونری لمٹ کے ساتھ چلتے گریجولی اس کو ڈاؤن ورڈ لے کے آتے, بالکل اس کو ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے, لیکن اس کو حکمت عملی کے تحت اپ سے ڈاؤن آنا چاہیے, نہ کہ آپ ایک راسوں پر سروں پہ کر دیں گے. اور جیسے سر 350 میں لوگ متاثر ہوئے, جس دن انیکشر سی کے اوپر آپ کی مینول انٹری بند ہوگی فیڈ ہونی, اس دن پورا پاکستان ایک دفعہ سٹک ہو جائے گا, اور جب سٹک ہوگا تو ایٹ دا اینڈ ریونیو لاس ہوگا. جو جینون لوگ ہیں وہ اس سے لاس میں جائیں گے, جو پھر وہی بات ہے ٹیکس فراڈ والے ہیں ان کے لیے یہ چیزیں سیکھنا, وہ آئی ٹی کے اتنے ماہر ہیں کہ وہ عام جو ایف بی آر کے لوگ ہیں وہ ان سے بھی آگے کی سوچتے ہیں, اور ان کو آج تک ایف بی آر نہ پکڑ سکا ہے, نہ پورے پاکستان میں ایک سنگل ایگزامپل کسی شخص کو کسی ٹیکس فراڈ کے کیس میں ایسی سزا ہوئی ہو کہ جو اعلیٰ عدلیہ سے کنفرم بھی ہوئی ہو. تو ایسا کوئی کیس موجود نہیں. تو بجائے ایف بی آر اپنے احتساب کے نظام کو, قوانین جو کہ سال میں 3 دفعہ آپ کے سامنے ہے کہ ٹیکس امینڈڈ لاز آ جاتے ہیں, قانون ان کے ہاتھ کے اندر ہے کہ ایف بی آر جو چاہے قانون بن جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ایف بی آر کسی ٹیکس فراڈ والے کو سزا دیے بغیر صرف جنرل ٹیکس پیئر کو وہ اور مس مینیج کر کے اور اس کے لیے پرابلم کریٹ کر رہا ہے. اسی کے اندر جو ابھی ایک ریسنٹ ایس آر او, ہم سیل ٹیکس پہ پہلے بات کر رہے ہیں اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں, تو اسی کے اندر ریسنٹ ایس آر او آیا ہے, ایس آر او جو ہمارا اس کے حوالے سے نیکسٹ جے اور H1 کے حوالے سے ایس آر او 55 جو آیا ہے, تو اس کے اندر بھی ایف بی آر نے بغیر لوگوں کو اویئر کیے, بغیر ان کے اوپر اس کی کمپلیکیشنز یا بغیر اس کے حوالے سے کوئی اویئرنیس سیمینار اپنا اس میں کنڈکٹ کیے, ایف بی آر نے اس کو نافذ کر دیا. اب بہت سارے لوگ مارچ کے اندر یہ جو اپنے لیکچر تھے اس ٹائم ٹائملی اویلیبل نہیں تھے, اس ٹائم آپ کے اوپر ایسا 350 کا خوف بھی تھا کہ میری ریٹرن اگر لیٹ فائل ہوئی تو اگلے بندے کی ریٹرن پروینل اوپن ہو جائے گی اور ہمارا آپس میں کنفلکٹ آ جائے گا. اس وقت آپ کے سامنے سیکشن 33 کی پینلٹیز بھی تھی کہ بھئی اگر میں نے ریٹرن لیٹ فائل کی تو میرے پر وہ بھی لگ جائیں گی. یعنی کہ ایک طرف وہ خوف کی وہ فضا تھی کہ کوئی بندہ ریٹرن لیٹ فائل کرنا افورڈ نہیں تھا کرتا, اور دوسری طرف آپ کا سسٹم جا کے ہر ٹیکس پیئر کو, ہر ٹیکس پیئر اور ٹیکس کنسلٹنٹ کو پتا ہے کہ 1 مئی 2025 کو جا کے انیکشن ایچ اور J1 اس حالت میں آیا کہ جو H1 اور J اس حالت میں آیا کہ جو آج پھر بھی کسی حد تک قابل عمل طور پہ نافذ العمل ہو سکتا ہے. تو اب وہ 1 مئی کو جب آیا تو 1 مئی کا مطلب یہ ہے کہ جس نے ریٹرن فائل نہیں تھی کی انیکشن H1 اور J کے درست ہونے کے انتظار میں, تو اس کے تو اگلا جو بائر تھا اس کی ریٹرن اوپن ہوگی. تو بجائے ایف بی آر اپنی انکمپیٹنسی کو تسلیم کرتے ہوئے اپنے
جو اس کے ہیومن یہ ایررز ہیں ان کو تسلیم کرتے ہوئے اس نے وہ سب لوگوں کو ایسی امتحان میں ڈال دیا کہ وہ آج کے دن تک H1 اور J کے مسائل لوگوں کے حل نہیں ہو رہے. اچھا H1 اور J کے اندر لوگوں کی ایمٹیز ڈبل آ رہی ہیں. H1 اور J کے اندر آپ کے جو ہے ایک J کے اندر جو کنسیپٹ ہے ویلیو کا وہ ایسا وسیع کنسیپٹ ہے کہ شاید ایک FCA بندہ تو شاید اس کو کہیں حل کر لے. ایک عام ٹیکس پیئر یا ایک عام ٹیکس کنسلٹنٹ کی وہ ایک سوچ یا اس کی ایک ورکنگ سے وہ بیونڈ ہے. اور FBR تو کبھی بھی اس کو حل نہیں کر سکتا. جو ان کی کیپیبلٹی ہے وہ سب دوستوں آپ سب لوگوں کے علم ہے کہ وہ ایسے کبھی بھی وہ اس کو نہیں کر سکتا. تو اس کے اندر جو مسائل آج بھی لوگوں کو آ رہے ہیں کہ اس کے اندر ایگزام سیلز ان کے ڈیٹا انٹر نہیں ہو رہے, اس کے اندر جو ایکسپورٹس ہیں ان کا ڈیٹا انٹر نہیں ہو رہے, اس کے اندر جو آپ کی ڈپلیکیشنز آ رہی ہے, اس کے اندر آپ نے فروری تک 4 HS کوڈ کا آپ کا سسٹم چل رہا تھا, آگے آپ 8 HS کوڈ پہ لے آئے, پچھلے HS کوڈ کی وہاں پہ انٹریز نہیں آ رہی. یعنی کہ اتنی کو جلدی میں FBI نے یہ قانون بنایا کہ آپ جب لیکچر J شروع میں آیا تو لیکچر J ایک کے بعد دوسرا HS کوڈ نہیں تھا اٹھاتا. اب ایک مینوفیکچرر ہے, میں مثال دے دیتا ہوں, آپ اسٹیشنری کی مثال لے لیں. مینوفیکچرر اسٹیشنری کا تو وہ خالی پینسل تو نہیں بنائے گا, وہ ڈائری بھی بنا رہا ہے, وہ شارپنر بھی بنا رہا ہے, وہ ربڑ بھی بنا رہا ہے. ایک مینوفیکچرر پوری ورائٹی لے کے چلے گا. اب ہر آئٹم کا HS کوڈ فرق ہے. اگر اتنی سادہ سی بات FBR نہیں سمجھتا, نہیں سمجھ پایا, اس کے لوگ نہیں سمجھ سکتے کہ ایک مینوفیکچر کی ایک سے زائد جو ہے HS کوڈ ہو سکتا ہے, اس کا سٹاک ایک سے زائد ہو سکتے ہیں, اور وہ بات اب جا کے 2-2.5 مہینے بعد سسٹم پہ شور پڑنے کے بعد درست کرے اور بلیم کرے سارا ٹیکس پیئر اور ٹیکس کنسلٹنٹ کو, تو یہ بہت انفیئر ہے. اسی طرح FBR نے جو اس کے اندر H1 کے اندر جو مسائل ہیں وہ 4 اور 8 ڈیجٹ والے, جو اس کے اندر کوانٹیٹیز لوگوں کی نیگیٹو چلی گئیں, جو اس کے اندر آپ کی سیلز نیگیٹو چلی گئی, جو آپ کے H1 اوپننگ کے مسائل تھے کہ آپ نے جو 50 سال کا نظام تھا اس کو یکدم تبدیل بھی کیا اور اس ولاسٹی سے تبدیل کیا کہ آپ نے لوگوں کو اس کے اوپر سوچنے سمجھنے کا بھی موقع نہیں دیا. تو اس سب سے کیا ہے, ایٹ دا اینڈ یہ مئی اور جون کے اندر لوگوں کی ریٹرن سٹک ہوں گی, اور جب ریٹرنز غلط ہوں گی لیٹیگیشن بھی بڑھے گی, FBR کے لیے بھی مسائل آئیں گے, ٹیکس پیئر کے بھی مسائل آئیں گے, اور ٹیکس کنسلٹنٹس کے بھی مسائل آئیں گے, آ سکتے ہیں. تو میری سیلز کے اعتبار سے اب سمرائز ہمبل سمیشن یہ ہے کہ FBR کوئی بھی ترمیم کرنے سے پہلے اس کی گراؤنڈ ریئلٹی کو ضرور دیکھے. جب اس کا سافٹ ویئر ڈیولپ کرے ٹیکس بارز کے ساتھ, اس کو ٹیکس کے سینئر ایکسپرٹس کے ساتھ اس کو لازماً ڈسکس کرے, اس کا ڈیمو دے. وہاں پہ جو ان پٹ آپ کو مارکیٹ سے ملنا ہے, جیسا UM کے اوپر بھی ہے یونٹ آف میجرمنٹ پہ کہ 4 سال لوگوں کو 4 مہینے تنگ کر کے آج پھر وہ دوبارہ پیسز میں آ گیا ہوا ہے, کیونکہ وہ گراؤنڈ ریئلٹی سے مطابقت نہیں تھا رکھتا کہ آپ ہر چیز کلو میں کیسے. اور ہم نے اس کو ویسے ایگزامن کیا تو ہمیں یہ سمجھ آئی تھی کہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو کسٹم کی HS کوڈ کی کتاب ہے اس کو اٹھا کے ڈٹو کاپی انہوں نے پیسٹ کر دی اپنے سافٹ ویئر میں. اب وہاں پہ کپڑا آتا ہے ٹن میں, وہاں پہ یہ کتاب آئے گی ٹن میں, لیکن مارکیٹ میں تو یہ تول کے نہیں بکنی. مارکیٹ میں اس کا میٹر, اس کا نمبر, اس کا جو ہے وہ KG یا اس کی کوئی بھی اور میجرمنٹ لیٹر کی کوئی بھی ہو سکتی ہے. تو ایک خرابی بسیار کے بعد FBR نے اپنا جو ہے اس کو چینج کیا. تو وہ ٹیکس باز کو, ٹیکس کنسلٹنٹس کو, چیمبرز کو آن بورڈ لے, کوئی بھی سافٹ ویئر امینڈ کرنے سے پہلے اس کا ڈیمو دے, اس کے اوپر سب کا پہلے انپٹ لے لے, چیزوں کو پہلے درست کر لے, چیزوں کو کراس دا بورڈ پہلے ٹھیک کرنے کے بعد اس کو اویئرنیس دینے کے بعد امپلیمنٹ کیا جائے. ہم مانتے ہیں کہ اگنورنس آف لا کوئی ایکسکیوز نہیں ہوتا, لیکن اس کا یہ مطلب قطع نہیں ہے کہ آپ سال میں 40 دفعہ ترامیم کر دیں اور اپنی انیفیشنسی کو آپ کسی قانون کے ضابطے کے اندر چھپانے کی کوشش کریں. بھئی نہیں, اب اگر ہم انکم ٹیکس کی بات کریں, انکم ٹیکس کے اندر آپ کے علم میں ہے کہ عوام جس مہنگائی کے طوفان میں اس ٹائم پھنس رہی ہے, قوت خرید جس طرح محدود ہو چکی ہے, اور اس کے اوپر ٹیکسز کی جو بھرمار ہے. مثلا آپ کوئی بھی ایک چیز اٹھا لیں, اس پہ انکم ٹیکس, ود ہولڈنگ انکم ٹیکس, کلیکشن اس کے ٹیکسز, کسٹم ڈیوٹی, ایکسائز, CVT, 7E, 4C, پتہ نہیں اتنی کچھ چیزیں ہیں کہ شاید کوئی اچھا ٹیکس کنسلٹنٹ بھی سارے قوانین ایک سانس میں نہ گن سکے. جتنے کو قوانین اور جتنے کو ٹیکسز ہم نے مختلف ناموں اور مختلف اعتبار سے وہ چیزوں کے اوپر مختلف اشیاء یا لوگوں کو خدمات کی فراہمی میں نافذ کر دیے ہوئے. تو اس کے اندر جو اصل ریئل چیز ہے آپ کے بھی علم میں ہے
کہ پاکستان نے جو بھی کرنٹ فائنانشیل ایئر ہے اس کے اندر 9600 ارب روپیہ صرف سود ادا کیا۔ ہمارا جو ملک کا اصل مسئلہ وہ ہماری سود کی ادائیگی ہے، جس کے اوپر کہیں پہ بھی کوئی بات نہیں کرتا، چونکہ یہ ایجنڈے کے اندر ان کے نہیں ہے۔ وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ قرض لیتے جائیں، اور ہم تو پچھلے اب 10-15 سال جتنا قرض لے رہے ہیں وہ صرف سود کی ادائیگی کے لیے لے رہے ہیں۔ اگر 9600 ارب کا آپ کو سود ادا نہ کرنا پڑے تو آپ کے پاس آج بھی وافر بجٹ ہے ترقیاتی کاموں کا، اور آپ کو کہیں سے مزید کوئی یعنی کہ آپ کہہ لیں گے کہ قرض لینے کی ضرورت باقی نہیں ہے۔ دوسرا آپ کا ایشو ہے بل شافیہ کا ایشو ہے، وہ ہے آپ کے یہ جو ہمارے بجلی گھر ہیں جو ہم کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں، تو یہ وہ کیپیسٹی چارجز کے نام پہ جو 2300-2400 ارب روپیہ وہ ان کو بند بجلی گھروں کا دیا جا رہا ہے، اور عوام کو اس کی کاسٹ، اس کی لاگت ہر گھر کو، وہ غریب سے غریب ہو اور امیر سے امیر ہو، اس کو وہ پے کرنی پڑ رہی ہے کہ آج بھی وہ جو بجلی جس کی ٹوٹل لاگت سب ملا کے جو ماہرین بتاتے ہیں کہ وہ 25-26 سے 30 روپے کے درمیان ہے، وہ ہمیں 70 روپے خریدنی پڑ رہی ہے صرف ان کیپیسٹی چارجز کے نام سے، اور وہ 100 اشرافیہ کا گھر پورے پاکستان کو وہ لوٹ کے کھا رہا ہے۔ آپ کا 29 ارب روپیہ ڈیفنس ہے اور 2400 ارب روپیہ آپ صرف کیپیسٹی چارجز کے دے رہے ہیں، یعنی کہ اپ ٹو جو قریب ڈیفنس کے آپ کے جو پیسے ہیں وہ آپ اس کے دے رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر ہماری بحیثیت ایک ٹیکس ایکسپرٹ یہ رائے ہے کہ ٹیکسز کے بوجھ کو کم کیا جائے، کاروبار کے اندر آسانی لائی جائے، وائٹ سورس کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ایمنسٹی لوگوں کو دی جائے تاکہ لوگ ایک دفعہ اپنی رقم جو ہے وہ سسٹم میں لے کے آئیں۔ کاروبار کے سرمایہ کو تو ویسے ہی چھوٹ دے دی جانی چاہیے کہ آپ ٹھیک ہے ذاتی سرمایہ، ذاتی گھر، ذاتی گاڑی کی تو بات کریں، لیکن کاروبار میں کوئی بندہ 2 ارب لگاتا ہے یا 20 ارب لگاتا ہے، وہ لگائے گا، وہ 100 200 500 بندے کو روزگار بھی دے گا، معیشت بھی چلے گی، آپ کی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی، آپ کا ریونیو بھی بڑھے گا۔ ہماری عمل سمیشن ہے کہ آپ جو بزنس کے اعتبار سے جتنے انویسٹمنٹس ہیں، چیزیں ہیں، ان کو تو ویسے ہی اس میں سے چھوٹ دیں، اور وہ اگر ممکن نہیں ہے تو ایک دوبارہ ایمنسٹی اسکیم دیں، لوگوں کو موقع دیں کہ وہ اپنی بلیک منی کو سسٹم میں لے کے آئیں۔ وہ لوگ جو سرمایہ پاکستان سے باہر لے گئے ہیں، وہ لوگ جو آپ کا سرمایہ جو ہے وہ اپنے لاکرز میں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ جو اس ٹائم سسٹم سے آؤٹ ہو گئے صرف ٹیکس کے خوف سے، ان کو دوبارہ ایک دفعہ سسٹم میں آنے کا، کاروبار کرنے کا، معاملات کرنے کا وہ ضرور بضرور موقع دیں، اور ٹیکسز کو، ریٹس کو بہرحال اس کے بعد جس نہج پہ ہم پہنچ چکے ہیں، اس کے بعد کوئی نیا ٹیکس لگانے کی، اس کی شرح بڑھانے کی، اس کی ریشو بڑھانے کی نہ تو شاید کوئی گنجائش باقی ہے، اور ریونیو کے اعتبار سے بھی ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ یہ ٹیکس کا بڑھنا اس ٹائم آپ کے ریونیو کو کم کرنے کا باعث بن رہا ہے، کیونکہ آپ نے پراپرٹی پہ پچھلے سالوں میں جو ٹیکس لگائے، جہاں پہ 100 پراپرٹی کی ڈیلی ٹرانسفر ہوتی تھی، وہ ٹرانسفر 3 4 5 رہ گئی۔ اگر آپ نے 2% سے اٹھا کے اس کو 10% کر بھی لیا اور آپ کی ٹرانسفر کی شرح ڈراپ ہو گئی 100%، تو آپ نے کیا کمایا؟ آپ نے کوئی ریونیو وہاں پہ نہیں کمایا۔ بھئی نہیں، آپ نے سیلریز کا ٹیکس ریٹ اتنا ہائی کیا کہ اس کے اوپر لوگوں کو کئی مسائل ہیں، اور لوگ کئی اپنی وہ مینجمنٹ کی طرف چل پڑے کہ اب ہم کیا کر سکتے ہیں۔ تو چیزوں کو ریزنیبل رکھ کے، چیزوں کو افورڈیبل رکھ کے، ٹیکسز کو بھی افورڈیبل رکھ کے، اس کو اگر ہم لے کے چلیں گے تو وہ سب سے بہتر ہے۔ اور جتنے بھی ٹیکسز ہیں اس کو تھوڑا سا ہمیں جسٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ حکومت کو یہ جو منیمم انکم ٹیکس رجیم ہے یہ ایٹ لیسٹ ابالش کرنی چاہیے، یا تو مجھے وہ ایڈجسٹیبل دے، میرا آڈٹ بھی کرے، میرا حساب کتاب بھی لے، میری انکم پر ریئل ٹیکسیشن بھی کرے، مجھ سے دستاویز بھی مانگے، ہر چیز مانگے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، یا پھر مجھے وہ فائنل کر دے، پھر جو بھی اس سے ٹیکس ریٹ لینا ہے ایٹ لیسٹ اس کے بعد مجھے محکمے کی بلیک میلنگ سے نجات دے دے، تاکہ میں ٹیکس بھی ادا کر رہا ہوں، میں 11%، 15%، 10% ملٹیپل ریٹس ہیں، میں ٹیکس بھی ادا کر رہا ہوں، اور اس کے بعد میں محکمے سے بلیک میل بھی ہو رہا ہوں۔ تو منیمم ٹیکس کے رجیم کو ایبالش کیا جانا چاہیے، نارمل رجیم دے، یا آپ کی جو ہے وہ جو آپ کی جو ہے نا ایڈجسٹیبل رجیم ہو رہے۔ تو اس کو بھی حکومت کو ٹیکسیشن کے نظام کو اوور آل کرنے کی انتہائی اشد ضرورت ہے۔ میری عمل سمیشن میں ٹیکسز کے نئے ٹیکسز لگانے کی گنجائش اس ٹائم اویلیبل نہیں ہے۔ آپ لگائیں گے فائدہ نہیں ہوگا، نقصان زیادہ ہوگا، ٹیکس ریٹ بڑھانے کی بھی نہیں ہے، فائدہ نہیں ہوگا، نقصان زیادہ ہوگا۔ گورنمنٹ اپنے ٹیکس کے ریونیو کے گیپ کو وہ ایمنسٹی کے ذریعے کور کرے، اور چیزوں کو اپنے ریونیو میجرز کو پورا کرے، انٹرسٹ کو ہمیں ریڈیوس کرنے
या उसके ऊपर एक बाकायदा वाज़ प्लानिंग होनी चाहिए कि हम उसको रिड्यूस करें, जितना रिड्यूस करेंगे हमारे पास अपने अखराजात को पे यानी कि अखराजात करने का कुशन ज़्यादा बचेगा। तो इससे इस तरह मेरी हमत से विशर है कि हम अपनी चीज़ों को ज़्यादा बेहतर लेके चल सकते। थैंक यू एहसन भाई। इसमें एहसन भाई की जो इन तमाम बातों के साथ साथ एक बात हम बार बार FBR से करते हैं कि आप टैक्स पेयर्स को लाइजनिंग में तो लाते हैं, आप टैक्स प्रैक्टिशनर जो हैं उनको ज़्यादा लाइजनिंग में लाए, क्योंकि हम ब्रिज का काम कर रहे होते हैं। हम टैक्स पेयर को इस बात पर आमादा करते हैं कि टैक्सेस कितने ज़रूरी हैं और दिए जाने चाहिए। तो हम ये नहीं कहते कि तमाम टैक्स प्रैक्टिशनर्स के साथ मुआवनत की जाए और फिर किसी चीज़ की इम्प्लीमेंटेशन की जाए। हम इतना ज़रूर चाहते हैं कि जितने भी बड़े शहर हैं उनके अंदर रिनाउंड प्रैक्टिशनर्स जो हैं, डिपार्टमेंट के पास रोज़ाना उनकी लाइजनिंग होती है, डिपार्टमेंट कम अज़ कम उनको लूप में ज़रूर ले और उनसे प्रॉब्लम ज़रूर डिस्कस करे, वो बता सकेंगे बेहतर कि किन चीज़ों को देखा जा रहा है। हमारे साथ सैयद मोहम्मद हसन अली कादरी साहब भी मौजूद हैं। आप फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और चेयरपर्सन हैं प्रोफेशनल रिसर्च फोरम के। मेरी रिक्वेस्ट है हसन भाई से कि आप भी कहें जो अब इनकम टैक्स के हवाले से जो अभी बजट में चीज़ें आ रही हैं, हम चाहते हैं कि उसको एक दफ़ा समराइज कर दें ताकि हम इस पर देखा जा सके कि किन किन चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जा सकता है और किन चीज़ों से कोई फ़ायदा नहीं होगा हमें। बहुत शुक्रिया ज़ैब साहब आपके टाइम का, और हमारे तमाम जो दोस्त बैठे हैं उनको अस्सलाम वालेकुम। और हसन भाई आपने जो बातें की, मैं पहले तो आपकी बातों को सेकंड करूँगा और उधर से ही हम बात लेके चलेंगे कि सबसे अहम चीज़ ये है कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि मुझे इत्तेफाक रहा फिस्कल लॉ कमेटी का, मैं बेसिकली मेंबर रहा ICAP की 3 साल तक, तो मैंने बजट डायलॉग का भी हिस्सा रहा मैं FBR के साथ। तो मैं हसन साहब की बात को बड़े गौर से सुन रहा था, तो उसमें सर सबसे ज़रूरी चीज़ है कि चाहे आप इनकम टैक्स की बात करें या सेल टैक्स की बात करें, सबसे पहले तो आपको अपने माइंड सेट को करेक्ट करना होगा। हमारा जो माइंड सेट है वो ये है कि जो लोग कारोबार कर रहे हैं उन्हीं से टैक्स लिया जाए, जो लोग टैक्स नेट में उन्हीं से टैक्स लिया जाए। ब्रॉडनिंग की जब बात की जाती है तो उसके बारे में चाहे FBR करे या कोई नुमाइंदा करे या बेसिकली टैक्स बार करे या ICAP करेगी, क्योंकि यही फॉरम है, लाहौर चैम्बर करे, तो कहा ही जाता है। मैं आपको पूरे वसूल के साथ बीइंग लीगल कंसल्टेंट ऑफ LFCCI 2 साल मैंने काम किया, मैं पूरे वसूल के साथ आपको बता सकता हूँ कि कोई भी कारोबारी शख्स ऐसा नहीं है जो कि कहता है ब्रॉडनिंग नहीं होनी चाहिए और रीजनेबल टैक्स अदा नहीं होना चाहिए। ये पूरी इत्मीनान के साथ मैं बात कर रहा हूँ। प्रॉब्लम क्या है कि हम ब्रॉडनिंग की तरफ आते नहीं हैं, हम ब्रॉडनिंग करना नहीं चाहते। और 2 चीज़ें होती हैं किसी भी कानून को लाने में, शायद हसन साहब मेरी बात को सेकंड करें। एक तो होता है कि जी हम कानून को डिज़ाइन करें, दूसरा है उसकी ऑपरेटेबिलिटी। अब जैसे ये बात कर रहे हैं कि जी पेट्रोल आप कैश में डलवाएंगे तो हम 3 रुपये ज़्यादा लेंगे, आप ATM से कैश विड्रॉ करेंगे तो जी हम इतने आपको टैक्स लगाएंगे। तो बात ये है कि पहले हुए वाला आप बैंकिंग को प्रमोट तो करें। आपने कौन सा बैंकिंग को प्रमोट किया? आपकी तो सारी की सारी कैश इकॉनमी। अब जब आपकी है ही कैश इकॉनमी तो उसके अंदर ये लॉजिक कोई नहीं बनती कि आप इस किस्म का कानून लेके। अब अगर हम बात कर लें करंट टैक्स पेयर्स की, तो उसके ऊपर आपने 122 भी लगाना है, उसके ऊपर आपने 177 भी लगाना है। सबसे अहम बात तो ये है कि हम नहीं कहते बीइंग टैक्स कंसल्टेंट कि आप रोक मत करें, लेकिन एक कानून लाया गया था, आपको भी याद होगा जैसा कि उसमें सर ये कहा गया था कि 3 साल बाद एक दफ़ा आपका ऑडिट होगा, जो कि वेरी स्पेसिफिक था। फिर इंडस्ट्रीज़ की बात की गई, जी इंडस्ट्री स्पेसिफिक ऑडिट होगा, वो बात भी ठीक है। लेकिन जो ये चीज़ आ गई है कि जी कभी भी कमिश्नर साहब जो है वो उठेंगे और उनको नजर आएगा कि जी टैक्स रिकवर नहीं हो रहा, और वो उठ के कहेंगे कि ये फर्स्ट शख्स जो है सेल टैक्स के ऑडिट के लिए आ गया, ये शख्स इनकम टैक्स के ऑडिट के लिए आ गया, और हत्ता ये कि 40B भी करना हो तो वो भी हो जाएगा। मैं मानता हूँ कि कानूनन ये चीज़ें हैं, लेकिन बात है कि डिस्क्रिशनरी पावर जो हम लीगल टर्म में यूज़ करते हैं वो जितनी ज़्यादा हम प्रमोट करते जा रहे हैं और प्रॉब्लम्स आती जा रही हैं, तो उसको जब हम लेके आएंगे तो उससे और मसाइल पैदा हो। एक तो ये बात बड़ी अहम है आपस में। और इनकम टैक्स के हवाले से मैं ख़ास तौर पर बात करूँ कि देखें जो आपके नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर हैं उनके लिए आप टैक्स फाइलिंग में आसानी लाएँ, आपके नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर को लाएँ। और जैसे एमनेस्टी की भाई ने बात की, एमनेस्टी का सवाल एक बड़ा अहम यहाँ पे आ जाता है। मैं बिल्कुल एमनेस्टी के हक़ में हूँ, लेकिन टारगेटेड एमनेस्टी का जब भी टारगेटेड एमनेस्टी लाई गई है, बड़ी ज़बरदस्त लाई गई है और उस पर बहुत अच्छा रेवेन्यू FBR को मिला है। लेकिन FBR का भी एक प्रॉब्लम क्या है कि वो कहते हैं जी हमारा जो है ना ये लॉ है, तो लॉ से रिजल्टेंटली आप निकालना क्या चाह रहे हैं? आपको बेसिकली रेवेन्यू चाहिए। अगर आपको रेवेन्यू चाहिए तो आप उस तरीके से लेके आएँ जिसमें टैक्स पेयर आपके सामने है। अब आप देखें आपके जो टैक्स रेट्स हैं, जैसे सैलरी की अगर आप बात करें तो सैलरी अगर आप सोशल मीडिया पे देखें, कहीं भी देखें, वो हर जगह रो रहे हैं कि जी हर साल सैलरी जो है उनको ठीक ठाक टैक्स निकाल रहे हैं। अब जितने भी तनख्वाहदार तबका है उनसे तो आप टैक्स काट के टैक्स ले जाते हैं, विद होल्डिंग में आप टैक्स कर देते हैं। विद होल्डिंग का जो कानून था, माजर के साथ में यहाँ पे वादे कर दूँ कि विद होल्डिंग का कानून आया था डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी।
اور اس میں یہ جو بالکل زہیب صاحب نے بڑی واضح بات کی، میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ یہ بڑا اہم موضوع ہے. اور اس میں سر میں بتاؤں پریکٹیکلی کرتے گئے ہیں. حسن بھائی میری بات کو یہی کریں گے. ایک مثال کے طور پہ ہم نے ایک فائنینشیل اسٹیٹمنٹ اپنے دوستوں کے لیے میں بات کر رہا ہوں کہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہم نے کی، کیونکہ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کو سمجھتے ہیں ہم بات کرتے ہیں. یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہم نے پکڑی اور ہم نے اس میں سے پک اینڈ چوز کر کے 5 ہیڈ آف اکاؤنٹ اٹھائے. اب جو تو ہمارا کوئی دوست گیا جس کو نالج نہیں ہے، اس نے وہ 161 کا کیس کرایا، اس سے 5-7 ہیڈ کرا دیے. اب جناب آپ نے جب 5-7 ہیڈ کے اوپر ٹیکس لگا لیا تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ نے 161 کو آڈٹ کر نہیں لیا؟ اب آپ کیا کرتے ہیں کہ ان 5-7 ہیڈ کے بجائے آپ کرتے ہیں اچھا اس ہیڈ میں یہ بھی رہ گیا تھا، اب یہ میں 161 ٹھیک نہیں کروں گا، تو یہ کون سا کام ہے معذرت کے ساتھ؟ تو یہ بالکل ہو رہا ہے پریکٹیکلی. اور 122 میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ آپ 122 میں 2 چیزیں چوز کرتے ہیں، پھر تھوڑے عرصہ آپ گزار کے کہتے ہیں کہ اس کا فلاں چیز کا بھی 122 ہونا چاہیے تھا. تو وہ 122 کو آپ کتنی دفعہ ریپیٹ کریں گے؟ اور پرابلم آپ کا کیا ہے کہ اب آپ دیکھیں ریفنڈ کی طرف میں لے کے آنا چاہوں گا توجہ کہ ریفنڈ کیش فلو بیسیکلی آپ کا جو جتنے بھی ادارے یہ بڑی اچھی بات کی کیش فلو ان کی بہت بڑا پرابلم ہے. آج بہت بڑا کیش فلو کرنچ ہے ہماری اکانومی کو. اور میں کہوں گا کہ جیسے ہم نے ابھی ریسنٹلی جنگ جیتی ہے، تو اگر ہم اتنی بڑی جنگ جیت سکتے ہیں اور الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں عافیت دی ہے، تو یہی عافیت ہم اکانومی کی جنگ میں بھی لے کے آ سکتے ہیں. لیکن بات کیا ہے کہ صرف پرابلم یہ ہے کہ آپ فوکس کریں کہ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. آپ ریونیو کنیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ انٹرپٹ کروں گا. ریفنڈ میں سر ایک آخری ایشو آیا ہوا ہے کہ 2024 میں امپلیمنٹیشن آئی کہ ریفنڈ آئرس کے تھرو ہوگا جی اور کنسرنڈ کمشنر ریفنڈ اس کو ایڈجسٹ کرے گا. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب آپ ہولڈنگ کے کیس ایڈجسٹ کرواتے تھے یا کسی سسپینڈ آرڈر کے کیس میں ریفنڈ ایڈجسٹ کرواتے تھے تو وہ ایک کنسرن ڈپارٹمنٹ کو چلا جاتا تھا جی آفیسر کنسرن آفیسر کی طرف سے بن گیا اور وہ اس کو ایڈجسٹمنٹ کر دیتے تھے. بالکل اکثر آپ کی ایم آئی ایس کے اندر وہ آر اے کے نام سے سی پی آر نمبر بھی آ جاتا تھا. اچھا اس کے لیے کوئی بھی آرڈر آن لائن نظر نہیں آتا تھا. آرڈر آن لائن ہوتے نہیں تھا. وہ پیٹنٹ پہ آئرس 2014 میں لانچ ہو چکا تھا. اب اگر جو پچھلے کیسز انہوں نے کھولے کہ جی فلانا کیس آپ کا ہوا تھا اور آپ کا اتنا ٹیکس نکلا تھا آپ نے جمع نہیں کروایا اور لوگوں نے بتایا کہ سر ہماری تو ریفنڈ ایڈجسٹمنٹ ہوئی تھی ایم آئی ایس میں نظر آ رہا ہے تو کہتے ہیں اس کا 110,000 کا آرڈر لے کر آؤ. اچھا اس میں میرا ایک سوال ہے موجود ہی نہیں ہے صاحب. اس میں میں آپ نے بڑی ایک اہم بات کی. اس میں میری مدبانہ گزارش یہ ہے کہ مجھے کوئی یہ بتائے کہ جو یونیورسل اسسمنٹ اسکیم ہے اس میں اگر ڈیمڈ اسسمنٹ ہو سکتی ہے تو ڈیمڈ ریفنڈ آرڈر کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ اگر کوئی زیادہ کسی کا ریفنڈ ہے تو آپ پوسٹ ریفنڈ آڈٹ کر لیں. آپ کو کس نے منع کی؟ ٹھیک ہے نا جی. اگر آپ کسی کرنا چاہتے ہیں تو پوسٹ ریفنڈ آڈٹ کا قانون موجود ہے. پھر سب سے بڑا جو مسئلہ ہے نا میں یہاں پہ نشان کروں کیونکہ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں اور ہم بزنس کو دیکھتے ہیں. دیکھیں آپ کی جورسڈکشن میں معذرت کے ساتھ انٹرنیشنلی اسپیکنگ میں بینگ این انویسٹر کبھی بھی انویسٹ نہیں کرنا چاہوں گا. اور مجھے پرابلم سب سے بڑی کیا آئے گی کہ ہمیں جب بھی ہم کوئی فیزیبلٹی اسٹڈی بناتے ہیں یا بزنس کیس بناتے ہیں تو اس کے اندر ہمیں یہی نہیں پتا کہ اس بزنس پہ ٹیکس کیا لگ گیا. ہم نے ایک بزنس کیس بنایا عمران خان صاحب کے دور میں پی ٹی آئی کے دور میں کہ جی کنسٹرکشن کی ایک یونیورسٹی آ گئی ہے جی اب اس کنسٹرکشن کو بزنس کنسیڈر کیا جائے اس کو کیا جائے گا. پھر آل آف اے سڈن آپ کو پتہ لگتا ہے 7E کا قانون آ جاتا ہے. اب 7E کا قانون معذرت کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ اب یہ بھی بات آ رہی ہے کہ جی اوپن پلاٹس پہ 7E لگا دیں, اوپن پلاٹس کو ڈسکریج کریں, کنسٹرکشن کو انکریج کریں. کنسٹرکشن کو کریں انکریج, بہت اچھی بات ہے, وہ ایک انڈسٹری ہے اس کو انکریج ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ کنسٹرکشن کی حد تک صحیح ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اب اگر کسی بندے نے پیسے جوڑ کے, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پاک روپے کی کیا حیثیت ہے انفلیشن کی ٹرمز میں, انڈیکسز کی ٹرمز میں, وہ ڈپلیٹ ہوتا ہے, لوگوں کو پرابلم آتی ہے, لوگوں کی بائنگ پاور میں پرابلم آتی ہے. لوگوں نے اس کا آسان حل یہ نکالا کہ کسی شریف آدمی نے کوئی 5 مرلے کا پلاٹ خرید لیا, کسی نے 10 مرلے کا پلاٹ خرید لیا. اب اس کے پیچھے ان کے مقاصد کیا ہے؟ مقاصد یہ ہے کہ کسی نے بچے کی شادی کرنی ہے, کسی نے کوئی اپنا اور کام کرنا ہے, کسی کی اپنی انویسٹمنٹ ہے. اب دیکھیں آپ نے اگر لگژری ٹیکس لگایا تھا 2 کنال پہ تو آپ کو چاہیے تھا کہ 7E بھی بھائی آپ پھر 2 کنال پہ لگاتے نا, کنال 10 مرلے 5 مرلے تو نارمل ریزیڈنٹ کے رہنے کی جگہ. اب اس پہ اوپن پلاٹ پہ جہاں سے ریونیو ہی نہیں آنا اس کے اوپر آپ ٹیکسز مزید انہینس کرنے کا آپ پلان کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. پھر ایک بڑی اچھی بات بھائی نے کی, جو CBT آپ لگاتے ہیں اور جو ٹیکسز آپ لگاتے ہیں وہ جب آپ کی ٹرانزیکشن ختم ہو جائے گی, اب آپ دیکھیں نا آپ کے پاس ہسٹری ہے, آپ کے جتنے پرانے انڈسٹریلسٹ سے اٹھ کے بنگلہ دیش چلے گئے, سارا کوئی فلائٹ آف کیپٹل ہو گیا. فلائٹ آف کیپٹل ناٹ ان ٹرمز آف اونلی آپ کے وہ ہو رہا ہے کیا کہتے ہیں اماؤنٹ کے, بلکہ برین ڈرین بھی ہو رہا ہے کہ لوگ یہاں پہ نہیں رہ رہے. سوری ٹو انٹرپٹ یو, اس ٹائم ہمارے پاس کریم ٹائم تھا جب رشیا اور یوکرین کی وار اسٹارٹ ہوئی. جی تو آپ کا یورپ کا سارا وہ کام جو رشیا یورپ سے لے رہا تھا اور یورپ پاکستان سے, وہ سارا اسکیٹر ہو گیا تھا. اور وہ ہمارے پاس کریم ٹائم تھا کہ ہم وہ سارا کا سارا آکوپائی کر لیتے چھوٹے چھوٹے ایمنسٹریز کے تھے.
या ऐसे ही लोगों को बना दे देते हैं कि अगर इसी फील्ड में काम करेंगे तो इसको हम ग्रैब कर लेंगे। हमारे ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि ज़ुबैर साहब आप SCCP को भी डील करते हैं और बड़े करीब से देखते हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप ज़रा थोड़ा नंबर्स का भी आइडिया शेयर करें, चाहे एग्जैक्ट ना सही, कि आप देखें ना कि जब एक दौर आया कॉर्पोरेट टैक्स को प्रमोट किया गया, 29% पे लाया गया, तो किस कदर कंपनियाँ रजिस्टर्ड हुई और कितने लोग आपके पास आए होंगे कि जी कंपनियाँ रजिस्टर कराएं और हम कॉर्पोरेटाइजेशन की तरफ जाते हैं। लेकिन ऑन द कॉन्ट्री आप इसका देखें, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर आपके कानून का डिज़ाइन सही होगा और ऑपरेटेबिलिटी सही होगी तो उसको अडॉप्ट किया जाएगा। अब आप देखें ना, आपने एक तरफ वो किया, दूसरी तरफ अब आपने 4C लगा दिया। यानी 4C का मतलब क्या है, जो मैं समझता हूँ बीइंग ए कंसल्टेंट, कि 4C का मतलब ये है कि आप चाहते हैं कि लोग अपने रियल प्रॉफिट्स ना डिस्क्लोज करें। फ्रीलांसर्स के वाले से देखें, आपके बजट में फ्रीलांसर्स के वाले से जो हमारे दोस्त काम कर रहे हैं, जो डॉलर लेके आना चाह रहे हैं, कम से कम देखें जो आपकी IT इंडस्ट्री काम कर रही है, आपके सारे के सारे IT इंडस्ट्री वाले उठ के उन्होंने दुबई में, UAE में सारे उन्होंने अपने वहाँ पे हब्स बना लिए हैं। वो यहाँ पे आपके काम ही नहीं करना चाहते। आपको चाहिए कि आप यहाँ पे उनको कहें कि जी हम आपको फ़ायदा देते हैं, हम आपको $1,00,000 तक एग्जाम करते हैं, आप बिज़नेस लेके आए, आपको ये हम टैक्स देंगे। जनाब आपको तो डॉलर रिजर्व्स का मसला ही नहीं है। आपका जो IT के एक्सपर्ट पाकिस्तान के बच्चे बैठे हैं, जो यंग जनरेशन बैठी है, वो ठीक ठाक फ्रीलांसिंग के ज़रिए कमा रही थी, लेकिन आपने उनको फोर्स किया कि वो दुबई या किसी और जगह जाके अपना हब बनाए और तमाम का तमाम कैपिटल वहाँ पार करें। अब जब वो आएगा ही नहीं, देखें पहली बात तो ये मैं कहता हूँ कि एक और चीज़ है कि देखें ठंडे इसी कमरे में आज हम भी बैठे हैं, लेकिन देखिए सर मदर के साथ ये मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूँ, एहसन भाई भी हमारे बड़े भाई हैं भी बैठे हैं, कि हम लोग जनाब फील्ड में निकलते हैं सर, अपने जूते रगड़ते हैं, मेहनत करते हैं, अपने क्लाइंट के लिए मेहनत करते हैं, लेकिन विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट एंड अथॉरिटी आप लोग सर नहीं करते। कि मैं अभी आगे की बात करूँ, आप बंद कमरों में बैठ के कानून बनाते हैं और आप समझते हैं कि बंद कमरों के अंदर किस पैसे आ जाएंगे, ऐसे नहीं होता। हमने पुराना दौर देखा हुआ है, आप लोगों को बिजनेस करने दें, आप हिम्मत करें नॉन कंप्लाइंट को पकड़ने की, आप हिम्मत करें लोगों को प्रोव करने की। देखिए 7 ही लगाना था ना, आप जो आपकी वेल्थ है लोगों की है, आपको पता है लोग कितनी गाड़ियाँ खरीदते हैं, आप जो उस पर लेगेसी टैक्स लगाएं, आप वेल्थ के ऊपर एक लिमिट के बाद देखिए, मुझे समझ नहीं आई कि कान मरोड़ के क्यों पकड़ते हैं। 7 ही आप कान मरोड़ के पकड़ रहे हैं, आप वेल्थ टैक्स लगाना चाह रहे हैं। आप स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करें कि जनाब अगर किसी की मिसाल के तौर पे जी 500 मिलियन से ऊपर की वेल्थ है या कोई ऐसी चीज़ है, उस पर ख़ास परसेंटेज लगेगी और उधर बात ख़त्म हो जाएगी। तो बात है कि देखिए ना, आपको जो सारी ये नॉन डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है और उसके अंदर जो सारा इशू है, उसको जब हम लेके चलते हैं तो हम किस तरीके से कह सकते हैं कि ना नहीं जी आपने इस तरह भी करना है, उस तरह भी करना है। हम पिछले 8 महीने के अंदर ये रिजॉल्व नहीं कर सके कि जब तक फैसला नहीं होगा WWF हमने FBR को देना है। WWF पे आप सबसे पहले खूबसूरत बात देखें ना, एक अमेंडमेंट आई थी 2008 में जो चैलेंज हुई और वो डिसाइड हुई जाकर 2019 में, 11 साल बाद। और 11 साल बाद उन्होंने कहा कि हाँ जी वो जो तरमीम थी वो थ्रू मनी बिल नहीं थी हो सकती, क्योंकि ये फ़ी था, ये टैक्स नहीं था, और इसलिए इस पर सेनेट से पार्लियामेंट की वो प्रोसीजर मनी बिल का अडॉप्ट नहीं था होना। और 11 साल में जब वो फैसला आया, और उससे पहले तो 2018 में फर्दर आईनी तरमीम आके ये सूबों को, अच्छा अब उसके बाद फिर अब वर्कर्स वेलफेयर फंड के ऊपर जो पोजीशन है वो ये है कि अगर तो आपका किसी एक सूबे में है तो वो तो आपका अदा होना है उस सूबे में, लेकिन जिस तरह अगर आप एक सूबे से ज़्यादा सूबों में ब्रांचेज हैं तो वो फिर हमें जाना फेडरल पे। अब वहाँ पे उस बाइफर्केशन को सूबे मानने को तैयार नहीं, वो कहते नहीं कहते कम से कम हमारे से कहा, हालांकि वो लॉ प्रोवाइड नहीं करता, वहाँ पे लॉ कहता है कि जी हमें वहाँ को देना है। फिर उसमें यह था कि जब आया तो सूबों ने 2018 में सूबों को मिल गया, 2-2 साल 3-3 साल इन्होंने उसके ऊपर लेजिस्लेशन नहीं की, लेजिस्लेशन कर ली। अब उसके ऊपर जो जनरल प्लानिंग एक्ट के तहत है कि जितनी पेंडिंग प्रोसीडिंग है वो चाहे रिकवरी की हो, असेसमेंट की हो, वो सूबों को मुंतकिल होनी है। उसके ऊपर FBR और पुरानी रिटर्नें पकड़ के आप फिर नोटिस में नोटिस दिए जा रहे हैं। तो वो बजाय वो चीज़ें जो बहुत शॉर्टली और एक आधी अमेंडमेंट के जरिए एक आधी उसके कंसेंसस के रिजॉल्व हो सकती हैं, और जो एडमिनिस्ट्रेटिव नेचर की है उसके ऊपर सिर्फ आप आवाम को परेशान करने के अलावा उसके ऊपर कुछ नहीं। अब जैसे मैं इसी में थोड़ी बात इसी मौजूद ये कि इसके अंदर जो पेक्यूनरी जुरिडिक्शन वाला पेक्यूनरी अपील वाला सिस्टम ये अमेंड किया गया, तो अब बेशुमार हज़ारों के अंदर अपील्स फाइल हुई हुई है ट्रिब्यूनल में, ठीक है, क्योंकि हाई कोर्ट की एक जजमेंट आई 7 जुलाई को, उसमें उन्होंने कहा कि जी वो आप देखेंगे ओरिजिनल किस डेट का है,
उस कानून को लेके आप उसके मुताबिक चलें। अब लोगों ने 7 जुलाई से लेके मई 2025 तक वो सारी अपनी अपील्स फाइल कर ली। मई 25 में आके नया आ गया फैसला, उन्होंने कहा नहीं जी वो बात ठीक नहीं थी, आप जो है कि जिस दिन कमिश्नर अपील का ऑर्डर आएगा उस दिन जो कानून था उसको फॉलो करेंगे। अब वो लोग जिन्होंने अपील फाइल की 1 साल हो गया उनको इंतजार में बैठे हेयरिंग के चीज़ों के, उसके ऊपर अब वो जो है ना ट्रिब्यूनल अगर रिफ्यूज़ कर दे कानून कोई नहीं, ऐसे ही अगर वो उसके ऊपर अपना चाहे 1 लाइन का सिंगल लाइनर ऑर्डर पास कर दे तो वो सिर्फ टैक्स रेफरेंस में चैलेंज हो सकता है सिर्फ, यानी कि उसके ऊपर अब फिर फैसला तो होगा कि फिर टैक्स रेफरेंस इस ऑर्डर का होना है कि फिर वो कमिश्नर अपील का होना है। जी बिल्कुल। और क्या तो मकसद ये है कि वो कवानीन में वो जो तेज तब्दीलियाँ लाई जाती हैं, वर्क वेलफेयर फंड की हमने बात की, जो प्रिसाइज बात वो यही है कि कवानीन के अंदर मैं इसकी मिसाल हम वो अपील वाली बात ही करूँ तो अगर आपको याद हो कि 3 मई 24 को आया, 3 मई 24 को जब कानून आया तो अगर आप 30/6/24 को जो फाइनेंस एक्ट पास हुआ, अगर आप सिर्फ उसको देखें उसमें कम से कम 20 से प्लस तब्दीलियाँ इस सिस्टम में भी लाई गई, लेकिन आपने पहला कानून बनाते उस चीज़ का ख्याल गौर उसको अंदर एब्जॉर्ब नहीं किया कि इसमें क्या क्या मसाइल आएंगे आ सकते हैं, और उनको आपने उसका हल वहाँ पे नहीं निकाला, जो कि मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा एक अलमिया है कि अगर हमारे लेजिस्लेचर जहाँ पे इतना बड़ा पीछे मैकेनिज्म है कानून साजी का, कि अगर वो लोग इसको नहीं कर पाते और फिर वो सिर्फ ना सिर्फ गलत करते हैं बल्कि वो इसके ऊपर तौहीन समझते हैं कि जो लोग प्रैक्टिशनर जो प्रोफेशनल लोग हैं उनके साथ कंसल्ट करने पे, हालांकि जो जैसा कैसा ने बात की कि जो बंदे एक प्रोफेशनलिज्म या हम जो बाहर निकलते हैं धूप छाँव देखते हैं, जो हमारा एक्सपीरियंस है वो ठंडे कमरों में बैठ के वो हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हें उन मसाइल का इल्म नहीं है, उन्हें इस बात का इल्म नहीं है कि किसी बंदे की रिकवरी सिर्फ इस वजह से हो जाए कि हाई कोर्ट का किसी एग्जेक्टिव ऑर्डर आ गया कि 90 दिन में स्टे ना देंगे, 90 दिन गुजर जाएगा तो स्टे ऑटोमेटिक खारिज हो जाएगा, और जबकि उस टैक्स पेयर की कोई गलती भी ना हो, उसने ड्यू टाइम पे अपील फाइल की और ड्यू टाइम पे उसे कभी कोई हेयरिंग मिस ना की हो, उसका क्या कसूर है? क्योंकि वो जो कहा जाता है ना सुकरात ने या अफलातून किसने कहा था कि कानून मकड़ी का वो जाला है जिसे ताकतवर हमेशा तोड़ के गुजर जाता है, वो जो ऊपर बैठे हैं उनके लिए ये कवानीन के मसाइल वो ये वाली चीज़ें इश्यूज नहीं है, उनको उनके काम एक फ़ोन पे एक ऑर्डर पे एक आंख के इशारे हो जाते हैं, तो परेशान जो होते हैं वो हमारा काम है टैक्स पे होता है। सर उसमें मैं गुजारिश ये करूँगा ना कि आपके हमारे जैसे दोस्तों के लिए और रेप साहब का भी एक मसला तजर्बा गुजर गया, और जो हमारे दोस्त बैठे हैं और जो नए आ रहे हैं उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि कॉमन बिजनेसमैन को, एक आम शहरी को समझाना कि इसकी क्या पेचीदगियाँ हैं, और जब तक आप समझाते हैं तो बेचारा कहीं और चला जाता है, वो फिर कारोबार करके कहता है मैं यहाँ क्या करूँ, मैं जी बाहर चला, और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपने कारोबार ही खत्म कर दिए। छोटे छोटे टॉपिक्स पर डिस्कस कर रहे हैं अभी इस वक्त 30 जून क्लोजिंग तक का हॉट टॉपिक 100D बहुत है। जी 100, यानी जिन्होंने अप्लाई किया अप्रूवल हुई या नहीं हुई है तो बात की बहस है, जिन्होंने उसको अवेल ही नहीं किया हाँ जी सर, उनको भी ऑर्डर बोल दिया गया ना। अच्छा मैं उसमें आपको एक चीज़ जरूर टिप के तौर पर बात करूँ कि 100D के जब आप पढ़ते हैं ना रूल्स, उसमें वजाहत से लिखा हुआ है कि 122 की कोई कार्रवाई बोर्ड के अप्रूवल के बगैर नहीं हो सकती। हमारे 2 केसेस में हमें भी नोटिस मिले, मोहब्बत में सबको ही मिलते हैं, हमने उनको वेरी सिंपल उसूल का हवाला दे के आज साल से ऊपर हो गया भेजा हुआ है कि भाईजान ये रूल है, अगर आपके पास बोर्ड अप्रूवल मौजूद है तो मुझे वो सर्व करवाएं, तो फिर मैं आपको आपका रिक्वायर्ड डाटा जो है वो प्रोवाइड करता हूँ, और अगर आप मुझे वो सर्व नहीं करवाएंगे तो फिर वी आर सॉरी कि मेरा मुझे लाज रख दिया। तो हमें खैर साल हो गया हमें दोबारा उन्होंने, इसलिए आप उस रूल को ज़रूर कोई भी आपसे इन्फॉर्मेशन मांगे, देखिए जो भी अमेंडमेंट आनी है वो 122 में आनी है, और 122 की कोई भी अमेंडमेंट बोर्ड अप्रूवल के बगैर में इलीगल है। उनके पास मैकेनिज्म ज़रूर है, सेफ्टी वाल किसी ने मिनिस्ट्री गलत अवेल की, वो मिनिस्ट्री में फॉल नहीं था करता उसने उसके, लेकिन वो फिर पहले केस बना के बोर्ड को भेजेंगे, उसमें बोर्ड से अप्रूवल एडमिनिस्ट्रेटिव आएगी, देन उसके ऊपर आपकी जो है ना फर्दर प्रोसीडिंग हो सकती है। और आपको पता ही है कि हमेशा से ये एक जुडिशियल रूल है कि अगर जो आपको शो काज वाइड इशू है तो उसके ऊपर जो कुछ भी आपने कर लिया एंड तक भी वो सारा का सारा नल एंड वाइड है, तो इसलिए उसको भी ज़रूर हमें अपने रिप्लाइज के अंदर ना कोर्ट
ضرور کرنا چاہیے اس رول کو. اور کبھی بھی میری ہمبل سبمیشن میں ہمیں بلیک اینڈ وائٹ 100D کے خصوصاً کیسز میں ریکارڈ نہیں دینا چاہیے انلیس انٹل وہ آپ کو وہ پرووائڈ کریں. ٹھیک ہے. ادروائز سیکنڈ آپشن کیا ہوگی, وہ غلطی کریں گے تو آپ کے پاس اپیل میں ٹائم وارڈ کی طرح کی ایک اچھا ڈیفنس ہے کہ بھائی مجھے تو میں نے کہا تھا مجھے وہ دے, جب تک انہوں نے دی نہیں اس سے آگے میں ان کو ریکارڈ دینے کا پابند نہیں تھا, اور جو کیا وہ سارا انلیگل اینڈ وائڈ. اور یہ نیچے کو سنے نہ سنے ہائی کورٹ آپ کی پہل ضرور سن دے میری ہمبل سبمیشن. تھینک یو سو مچ احسن بھائی, تمام دوستوں کا کہ آپ لوگوں نے جوائن کیا. امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ زبردست کی ہمارا ٹائم دینا ضائع نہیں ہوا ہوگا, اس سے کچھ نہ کچھ استفادہ حاصل کریں گے. کوشش کرتے رہیں گے کہ جو نئی چیزیں آتی رہیں ان پہ اس طرح ڈسکشن کرتے رہیں اور دوستوں کو ساتھ جوڑ لیں. خوش رہیے. تھینک یو. اللہ حافظ. بہت